अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम जी वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। देखिए, मैं आपकी गुफ्तगू को रिकॉर्ड कर रहा हूँ और जो बात है ना, जी जो आप पूछना चाह रहे हैं, जी दरअसल वो अब आप यहाँ पूछ जी लीजिए कौन से मुफ्ती हैं जिन्होंने आपको क्या मसला बयान किया है। जी। बोलिए। जी, भाई आप क्या पूछने जा रहे हैं? आप क्या पूछना चाहते हैं मुझे, ये आपका सवाल है ना, दूध पीने के बारे में। क्या आपके जी जी मुफ्ती साहब ने क्या फतवा दिया है आपको? जी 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 जी। मुफ्ती साहब ने तो इनकार कर दिया कि भाई ये एक बार यानी कि एक दिन में एक बार दूध पिलाने से निकाह नहीं हो सकता। अच्छा, अब आपको क्या चाहिए हमसे? और मैं ये चाहता हूँ कि आप खुतबा बनाकर भेजें ताकि मुफ्ती साहब इसे आम में बदल दें। मुझे आप ये बताइए, मुफ्ती का निकाह होगा या आपका निकाह होगा? नहीं, निकाह मेरा होगा। अच्छा, मुफ्ती अगर नाराज रहेगा तो आपका निकाह हो जाएगा या नहीं होगा? हो जाएगा। तो मुफ्ती को राजी करना मकसद है आपका, तो ये नामुमकिन है। मुफ्ती ने आपको फतवा दे दिया है, और वो मुफ्ती क्या नाम है उनका? मुफ्ती मोहम्मद जुबैर। अच्छा, उनसे आपने बात करी है क्या डायरेक्ट? नहीं, बात नहीं की, वीडियो देखी है। अच्छा, तो वो क्या कह रहे हैं उस वीडियो में? उस वीडियो में ये कह रहा है कि वो कह रहा है एक बार भी दूध पीने से तो उनकी रजाई माँ और बहन बन जाती है। अच्छा, एक बार दूध पीने से रजाई माँ और बहन बन जाती है। वो सऊदी अरब के जो मुफ्ती आज़म है ना, शेख अब्दुल अजीज बिन बाज, वो उनकी आवाज़ में आपको सुनवाता हूँ। रदा अल वाहिदा ला तुहरम, एक मर्तबा दूध पीने से रदाअत तस्लीम नहीं की जाती, और वो ला तुहरम, ये हराम नहीं होता, रिश्ता हराम नहीं करता। और इसी तरीके से दो मर्तबा भी अगर किसी ने दूध पी लिया है तो वो मुकम्मल तौर पर उसको हराम नहीं करार दिया जाता। यहाँ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि एक मर्तबा दूध पीना या दो मर्तबा दूध पीना, वलल मस्सा वलल मस्सतान, तो एक मर्तबा चुस्की ले लेना, एक मर्तबा सीने को चूसना, दूसरी मर्तबा अपनी माँ के सीने को चूसना दूध पीने के लिए, तो इससे रदाअत शामिल नहीं होती, रदाअत का हुक्म नहीं होता, क्योंकि एक मर्तबा नहीं है। ला बुद्दा फर्रदाअतुल मुहर्रमा ला बुद्दा अन तकून खमसन। तो शेख अब्दुल अजीज बिन बाज ये फरमाते हैं कि रदाअत का जो हुक्म है वो दरअसल 5 रदाअत पर है। 5 मर्तबा अगर आपने दूध पिया है, 5 मर्तबा अगर आपने दूध पिया है या 5 से ज़्यादा आपने दूध पिया है, तब उस रदाअत को तस्लीम किया जाता है। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यही रिवायत, इसे इस्तदलाल लेते हुए अहले हदीस उलमा का मौक़िफ़ ये है कि 5 कम अज़ कम 5 रदाअत होनी चाहिए। तो ये मेरी गुफ्तगू मैंने रिकॉर्ड कर दी है। आप, जैसे मैंने अर्ज किया है, चैनल की जो फीस है वो आप पे कर दीजिए चैनल ज्वाइन मेंबरशिप के जरिए, तब आपको जो हमारे चैनल का फॉर्मेट है, उस चैनल के फॉर्मेट के तहत हम आपको तहरीरी तौर पर भी लिखकर दे देंगे। तो आप अगर ये चाहते हो कि बीवी उससे निकाह कर लें तो निकाह कर सकते हैं आप। अब अगर ये चाहें कि पूरे पाकिस्तान को मैं चैलेंज करूं और पूरी पाकिस्तान की अदालत को तस्लीम करना होगा, तो पाकिस्तान की अदालत कोई तस्लीम नहीं करेगी। पाकिस्तान की अदालत को निकाह थोड़ा ही करना है, निकाह तो आपको करना है। आपको कबूल करना चाहिए, आपको इनकार करना चाहिए, या आपको इकबाल कबूल करना चाहिए। पाकिस्तानी हुकूमत तो वो तो कहेगी ये तो हम हनफी हैं, हमारे हनफी मज़हब में तो नहीं होता ऐसे। तब आप क्या करोगे? आ गई समझ में? आप समझ में? नाम क्या है आपका? मेरा नाम मोहम्मद रईस है। और कहाँ से आप बोल रहे हैं, किस शहर में हैं आप पाकिस्तान के? अभी तो मैं कराची हूँ।
اوکے کراچی میں، بہرحال کہیں بھی ہوں، کراچی میں رہیں، وہاں بھی رہیں، امن سلامتی سے رہیں، اللہ آپ کے ملک میں امن اور سلامتی رکھے قائم اور دائم۔ اور دیکھیے جو رضاعت کا مسئلہ ہے نا، یہ 5 سے زیادہ اگر ہو تب وہ دودھ شریک بہن بھائی ہوتے ہیں، لیکن 1 مرتبہ دودھ پینے سے، 2 مرتبہ دودھ پینے سے رضاعت شامل نہیں ہوتی، رضاعت قبول نہیں کی جاتی، الا یہ کہ آپ 5 مرتبہ دودھ پئیں۔ چھکر اگر 5 دودھ پی لیا ہے نا، جب آپ کی اتڑیوں میں دودھ پہنچ گیا، خوب سیر ہو کر دودھ پیا، تب ایسی صورت میں حکم لگتا ہے کہ ہاں یہ بہن بھائی ہو گئے۔ تو آپ نے 1 مرتبہ دودھ پیا اور پھر آپ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ الٹی بھی کر دی، تو 1 مرتبہ پیا ہے، الٹی کری ہو یا نہ کری ہو وہ جائز ہے، آپ اس کی بیٹی سے نکاح کر سکتے ہیں۔ تو میں ریکارڈ کر کے آپ کو انشاءاللہ جلد ہی یوٹیوب چینل پر اپنے اپلوڈ کر دوں گا، تاکہ دوسروں کے لیے بھی یہ وجہ علم میں اضافے کا سبب بنے اور لوگ اس سے مفتی زبیر صاحب بہرحال حنفی مذہب ہے، ان کے حنفی مذہب میں اس طرح کی باتیں موجود ہیں۔ اب وہ طلاق کے اور رضاعت کے مسئلے، اللہ کا شکر ہے کہ آپ لوگ نور ٹی وی سے جڑے ہیں اور سعودی عرب کے علماء سے ان کا فتویٰ جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ مجھے امید ہے کہ اللہ تعالیٰ اس ڈھنگ سے، جس طریقے سے ہماری آواز آپ تک پہنچ رہی ہے، چینل تو دیکھتے ہیں نا آپ، چینل سبسکرائب کیا آپ نے میرا؟ جی جی چینل سبسکرائب کر دیا ہے۔ ویری گڈ، گڈ گڈ کتا، ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا۔ اور کوئی سوال ہو تو پوچھ لو۔ نہیں بس یہی سوال ہے کہ مجھے یہ فتویٰ چاہیے۔ اوکے، تو اور مجھے آپ اپنے ولیمے میں بلاؤ گے، دعوت دو گے؟ ہاں کیوں نہیں۔ اوکے چلیے ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ مبارک کرے۔ کیا نام ہے اس لڑکی کا جس سے آپ نکاح کرنا چاہتے ہو؟ جی نہیں۔ کیا نام ہے اس لڑکی کا؟ جی اس لڑکی کا نام کیا ہے جس سے آپ شادی کرنا چاہتے ہو؟ جی گلشن۔ گلشن اوکے گلشن بیٹی، اللہ تعالیٰ آپ دونوں کو خوش رکھے، اور آپ کو اللہ رب العالمین اس رشتے کو مبارک کرے، اس کی قدر کیجئے گا اور دین سیکھیے، دین سیکھیے نور ٹی وی چینل سے جڑ کے، تاکہ آپ طلاق اور رضاعت اور حلال اور حرام اور نماز اور روزے کے مسائل یہیں سے سیکھ سکیں۔ اوکے بیٹے، اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ خدا حافظ۔ تو یہ ہیں الحمدللہ اس طرح سے لوگ جڑ رہے ہیں، اور اللہ کا دین ہے، عام ہو رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ اس چینل کے سپورٹرز کو جزائے خیر دے، جو سپورٹ کرتے ہیں اور اس کی ریڑھ کی ہڈی بنے ہوئے ہیں۔ آپ کی وجہ سے ان بچوں کے رشتے قائم ہو رہے ہیں، رشتے ٹوٹنے سے بچ رہے ہیں۔ آپ بھی اگر اس چینل کو سپورٹ کرنا چاہتے ہیں تو دیر کس بات کی ہے؟ جوائن اس، بی اور ممبر۔ اگر آپ کے ملک میں ممبرشپ کا بٹن نظر نہیں آتا تو ڈسکرپشن باکس میں پیٹریون ویب سائٹ ہے، اس کے ذریعے جڑ جائیے، چینل کو مستحکم کیجیے۔ ہم سب مل کر اللہ کے دین کی نشر و اشاعت میں حصہ لیں گے اور خیر کی کنجی بنیے۔ یہ خیر کی کنجی جب آپ بنیں گے نا، جہاں جہاں آپ کی آواز جائے گی وہاں کی خیر اور برکات میرے اور آپ کے نامہ اعمال میں لکھی جائے گی۔ اپنا خیال رکھیں، السلام علیکم۔ الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب